सामन इकराम आज हम गुफ्तगू करेंगे हजरत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी अलैहि रहमतु व रिज़वान को एक मसला दरपेश आया था और वो एक बड़े मज़ार पर हाजिरी देने के बावजूद भी और वहाँ पे 3 महीना रहे, लेकिन उसके बावजूद भी उस मज़ार पर आप जिस गर्ज से गए थे वो गर्ज आपकी मुकम्मल न हुई। इसी के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे, लिहाजा आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। सामने किराम समाअत करें कि हज़रत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी अलैहि रहमतु व रिज़वान ये वो शख्सियत है जो पाकिस्तान के सरजमीन लाहौर पर आप आराम फरमा है और हुजवेर आपके गांव का नाम, इसी मुनासिबत से आपको हुजवेरी कहा जाता है। और आप वो शख्सियत है, इतनी बड़ी शख्सियत है कि सिर्फ 9 या 10 वास्तों से आपका सिलसिला नसब हज़रत अली जुल्ल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम से जा मिलता है। तो सामने किराम हज़रत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी अलैहि रहमतु व रिज़वान ये वो शख्सियत है जो हज़रत अली के 10वीं पुश्त में से आप हैं। तो सामने किराम हज़रत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी अलैहि रहमतु व रिज़वान को अपनी जिंदगी के अंदर एक मसला दरपेश हुआ, आपको एक मसले का जवाब ढूंढना था। तो आप पहले के तरीके से, यानी कि जब भी आपको जिंदगी के अंदर कोई भी मसला दरपेश होता तो आप हज़रत बायज़ीद बुस्तामी अलैहि रहमतु व रिज़वान के दरबार में जाते, आप वहाँ मुअतकिफ होते, वहाँ का इत्तिकाफ करते और फिर वहाँ से आपको उस सवाल का जवाब मिल जाता और रब ताला अपने महबूब बंदे के जरिए से आपको सवाल का जवाब अता कर देता गैबी तौर से। तो सामने किराम बिल्कुल इसी तरीके से हजरत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी अलैहि रहमतु व रिज़वान को कोई मसला दरपेश हुआ जिसका सवाल आपको मतलूब था, आपको चाहिए था। हजरत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी अलैहि रहमतु व रिज़वान हजरत बायज़ीद बुस्तामी के दरबार में जाते हैं, आपके मज़ार अनवर पर जाते हैं। जाने के बाद आप वहाँ 3 माह तक आप वहाँ के मुअतकिफ रहे, यानी ये कि हजरत बायज़ीद बुस्तामी के दरबार में आप 3 माह तक, 3 महीने तक रहे। न बस ये बल्कि दिन में 3 मरतबा गुस्ल किया करते थे और साथ ही साथ 30 मरतबा वुज़ू फरमाया करते थे। एक तो ये कि हजरत बायज़ीद बुस्तामी के दरबार में उस मसले का जवाब मतलूब था, आपको मसले का जवाब ढूंढना था, इसलिए आप हजरत बायज़ीद बुस्तामी के दरबार में गए। और न बस ये बल्कि आप उस सवाल का जवाब मिल जाए इस गर्ज से आप 3 महीने वहाँ इत्तिकाफ में रहे हजरत बायज़ीद बुस्तामी के दरबार में और साथ ही साथ दिन में 3 मरतबा गुस्ल किया करते थे, 3 मरतबा गुस्ल किया करते थे और 30 मरतबा वुज़ू फरमाया करते थे, ताकि रब ताला अपनी इबादत और रियाजत के सबब उन्हें वो सवाल का जवाब उन पर मुनकशिफ कर दे। लेकिन सामईन किराम इस माह के बाद, इन 3 महीने रहने के बावजूद भी उन पर वो सवाल का जवाब मुनकशिफ ना हुआ, उन्हें सवाल का जवाब ना मिला। फिर आप खुरासान के सफर की तरफ निकल गए, आप अपने खुरासान के सफर की तरफ रवाना हो गए। अब रवाना हुए तो बीच में एक गांव कायम था, तो आपको वहां पे कयाम करना था, उस गांव में कयाम करना था क्योंकि शाम का वक्त हो चुका था और सूरज ढल चुका था, तो आपको वहां पे कयाम करना था। तो इत्तेफाक से वहां पे जहां पे आपको कयाम करना था तो वहां पे कुछ सूफियाए किराम अपनी गोदड़ी पहने हुए बैठे थे। सूफियाए किराम का एक गिरोह वहां मौजूद था पहले से, जो गोदड़ी पहने हुए मौजूद थे, गोदड़ी पहने हुए वहां बैठे हुए थे। हजरत दाता गंजबख्श हुजवेरी के ज़बानी अल्फाज है, आप फरमाते हैं कि मेरे पास कुछ न था सिवाय एक लाठी के और एक लोटे के, और उन सूफिया लोगों ने मुझे फकीर जाना। दाता गंजबख्श फरमाते हैं कि उन फुकरा लोगों ने, उन सूफिया लोगों ने मुझे फकीर जाना और अपने रसूम के मुताबिक मुझसे गुफ्तगू की, यानी जिस तरीके से, जिस लहजे में फकीरों से गुफ्तगू की जाती है उसी लहजे में आपसे गुफ्तगू की गई, हजरत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी से गुफ्तगू की गई। तो सामईन किराम आप फरमाते हैं कि मुझे चूंकि वहां पे रात गुजारनी थी, वहां पे आपको कयाम करके रात गुजारनी थी, इसलिए मैंने उन्हें बर्दाश्त किया। फिर आप फरमाते हैं कि मुझे रात गुजारनी थी ना, तो इस सबब से उन्होंने मुझे नीचे बिठा दिया, नीचे दरीचे पे बिठा दिया और वो खुद छत पर चले गए। हजरत दाता गंजबख्श को फकीर जानकर उन्होंने दरीचे पर नीचे जमीन पर बिठा दिया और वो खुद छत पर आला मकाम पर चले गए। आगे का माजरा हजरत दाता गंजबख्श फरमाते हैं कि उन्होंने मुझे सूखी रोटी डाल दी, यानी खाने के लिए मुझे सूखी रोटी डाल दी और खुद उनके खानों की खुशबू मैं सूंघ रहा था। यानी उनका खाना इस कदर एजाज वाला, इस कदर लेवल वाला, इस कदर उम्दा था, इस कदर शाही था कि उनके खाने की खुशबू मैं सूंघ रहा था, जबकि उन्होंने मुझे सूखी रोटी डाल दी खाने के लिए। और साथ ही साथ वो लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे, वो सूफिया, वो फुकरा मेरा मजाक उड़ा रहे थे, और क्योंकि उन्होंने फकीर जाना था हजरत दाता गंजबख्श अल हुजवेरी को। न बस ये बल्कि खाने के बाद, उम्मी तौर से आज हिंदुस्तानी कल्चर भी है कि खाने के बाद कुछ मीठा होता है, कुछ फ्रूट हम अपने खाने में शामिल करते हैं,
تو بالکل اسی طریقے سے صوفیاء کرام کھانے کے بعد جو انہوں نے خربوزہ کھانا تھا تو خربوزہ کھا کر وہ اس کا جو چھلکا تھا خربوزے کا وہ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے اوپر منہ پر پھینکے. آپ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ خربوزے کا چھلکا میرے منہ پر میرے چہرے پر پھینک کر میرے عزت نفس کو مجروح کرنے لگے. یعنی جو انسان کی عزت ہوتی ہے اس کو یہ مجروح یعنی زخمی کرنے لگے. حضرت داتا گنج بخش فرماتے ہیں کہ میں نے دل ہی میں یہ خیال کیا, دل ہی میں نے یہ سوچا کہ باری تعالی اگر میں تیرے محبوب بندوں کے لباس پہننے والا نہ ہوتا. حضرت داتا گنج بخش علی حجویری علیہ رحمت و رضوان کے بدن اقدس پر آپ نے فقراء کا لباس زیبتن فرمایا تو جو رب تعالیٰ کو محبوب تھا. تو حضرت داتا گنج بخش دل ہی دل میں یہ خیال کر رہے ہیں, یہ سوچ رہے ہیں کہ اے باری تعالیٰ اگر میں تیرے محبوب بندوں کا لباس پہننے والا نہ ہوتا تو میں ضرور ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیتا اور ان سے دور ہو جاتا. یعنی میرے بدن اقدس پر جو لباس ہو تیرے محبوب بندوں کا لباس ہے اور میں اسی سبب سے میں ان لوگوں سے کنارہ کشی اختیار نہیں کر رہا ہوں کہ میرے بدن پر میرے جسم پر تیرے محبوب بندوں کا لباس مبارک چڑھا ہوا ہے, میں نے اسے زیب تن کیا ہوا ہے. حضرت داتا گنج بخش فرماتے ہیں کہ اے باری تعالیٰ اگر میں تیرے محبوب بندوں کے لباس کا پہننے والا نہ ہوتا تو ضرور میں ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیتا. پھر چاہے یہ لوگ جتنی میری بے عزتی کرتے, پھر چاہے یہ لوگ جتنا میرا مذاق اڑاتے, تو اس سے میں خوش ہوتا, اس سے میں خوش ہوتا. تو سامنے اکرام اسی اسنے کے اندر آپ تھے کہ رب تعالیٰ نے آپ پر اس سوال کا جواب منکشف کر دیا جس سوال کے لیے آپ 3 ماہ تک 3 مہینے تک حضرت بایزید بستانی کے دربار میں معتکف رہے. نہ بس یہ بلکہ دن میں 3 مرتبہ غسل فرمایا کرتے تھے, 30 مرتبہ وضو فرمایا کرتے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو اس سوال کا جواب حضرت بایزید بستانی کے دربار میں نہ ملا. ایک الگ طریق سے آپ اس سوال کا جواب منکشف کرنا تھا رب تعالیٰ کو. تو سامنے کرام صوفیاء کرام کے گروہ کے اندر بیٹھ کر صوفیاء کرام نے انہیں تانے دیے, صوفیاء کرام نے انہیں نہ جانے کیا کیا کیا, ان کی بے عزتی کی, ان کا مذاق اڑایا, لیکن اس کے بعد بھی آپ فرماتے ہیں کہ رب کریم میرے جسم اقدس پر تیرے محبوب بندوں کا لباس چڑھا ہوا ہے. اگر یہ لباس نہ چڑھا ہوا ہوتا تو میں ان لوگوں سے کنارہ کشی اختیار کر لیتا. اس کے باوجود بھی آپ رب تعالیٰ کا شکر گزار ہیں, رب تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ اسی اسنے کے اندر میں تھا کہ رب تعالیٰ نے مجھ پر وہ سوال کا جواب منکشف کر دیا جس سوال کے لیے میں حضرت بایزید بستانی کے دربار میں گیا تھا. اس سوال کا جواب مجھ پر منکشف ہو گیا. قرآن مجید کے اندر آیت کریمہ ہے ان مع العسر یسرا کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. تو یہ امتحان تھا حضرت داتا گنج بخش حجویری علیہ رحمت و رضوان کا کہ اس امتحان میں آپ پار ہو گئے, اس امتحان کو آپ نے پار کر لیا. پار کرنے کے بعد رب تعالیٰ نے آپ کو سوال کا جواب آپ پر منکشف کر دیا.